बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सरेआम और मैं हूं इकरारुल हसन। हम इस वक्त मौजूद हैं कराची की सेंट्रल जेल में और कराची की सेंट्रल जेल के उस हिस्से में जहां ख़वातीन कैदियों को रखा जाता है। यहाँ आने के दो मकासद हैं। एक मकसद तो ये कि हालिया जेल इंतज़ामिया की जानिब से, जेल अफसरान की जानिब से जो इस्लाहात की जा रही हैं वो आप तक पहुँचाई जाएँ, उनको सराहा जाए, और साथ ही साथ यहाँ कैद ख़वातीन से बात करके ये जाना जाए कि ज़िंदगी किस दहाने पर ले आती है जहां आप किसी जुर्म का इर्तिकाब करते हैं और फिर उस जुर्म के बाद ज़िंदगी आपको किस तरह से ट्रीट करती है। वो क्या लम्हे होते हैं जिनसे गुरेज करके आप इस हालत तक पहुंचने से इज्तनाब कर सकते हैं। आइए कुछ कहानियाँ, कुछ दास्तानें आप तक पहुंचाते हैं। शायद किसी को इबरत मिल जाए, शायद किसी के लिए कुछ सीखने का सामान पैदा हो सके। सर सामने सर। अस्सलाम वालेकुम, कैसे मिजाज हैं सर? खैरियत से आप? ठीक ठाक हैं? बहुत मेहरबानी तशरीफ़ लाने। मुझे बताया कि आपको वो आप कैनोला के साथ तशरीफ़ लाए हो। तशरीफ़ रखिए प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। थैंक यू सो मच सर। सबसे पहले तो मुझे बड़ा अच्छा लगा ये देख के कि आप अपनी तबीयत की नासाजी के बावजूद अपने फ़राइज़ की अंजाम दही के लिए यहाँ मौजूद हैं। अल्लाह ताला आपको सेहत दे, और जितने लोग देख रहे हैं उनसे भी एक रिक्वेस्ट कि आपकी सेहतयाबी की दुआ करें। बड़ी ज़िम्मेदारी है और बड़ी अलग सी ज़िम्मेदारी है ख़वातीन की जेल को मैनेज करना। तो अल्लाह ताला ने ज़ाहिर आपको मुंतखब किया इस काम के लिए। ज़ाहिर उनके बच्चे भी हमारे इल्म में आया कि कुछ ऐसी ख़वातीन जिनके बच्चे हैं वो भी यहाँ मौजूद हैं। उनकी तरबियत किस तरह से हो, उनको कैसा माहौल दिया जाए कि वो आगे चल के जराइम की दुनिया से दूर रहें। आपने ज़िम्मेदारियाँ संभालने के बाद से अब तक ऐसा क्या किया कि उन ख़वातीन की ज़िंदगियाँ, उनके बच्चों की ज़िंदगियाँ, उनका ट्रैक ठीक रहे, उनकी समत दुरुस्त रहे, वो कहीं जराइम की दलदल में मज़ीद धंसते ना चले जाएं? हमारी पहली कोशिश ये थी कि हम जो है उनको एजुकेशन का बंदोबस्त करें, फीमेल प्रिजनर के अलावा उनके बच्चों की भी। एग्जैक्टली। तो उसके लिए एक नर्सरी कायम की गई है अंदर जेल में। सही। नर्सरी क्लासेस होती हैं, उसमें बच्चे छोटे जो है ओके 5 साल से लेकर 7 साल तक के हैं, वो पढ़ते हैं उसमें। इसके अलावा लेडीज़ के लिए 2-4 ट्रेड हैं जिसमें उनको वोकेशनल ट्रेनिंग दी जाती है। एम्ब्रॉयडरी की है और टेलरिंग है। इसके अलावा कंप्यूटर ट्रेनिंग भी दी जाती है उनको, और फॉर्मल एजुकेशन जो दी जाती है। सही। ये पेंटिंग्स जो हम देख रहे हैं आपकी इस दीवार पे, ये प्रिजनर्स आर्ट के नाम से, ये इसकी क्या कहानी है सर? ये एक फाइन आर्ट की क्लास हमने शुरू की थी पहले सेंट्रल जेल में। हमारे आईजी साहब जो थे मंगन साहब, नसरुल मंगन साहब, उन्होंने शुरू की थी। उसके बाद यहाँ पर हमने उसकी क्लासेस शुरू की, बच्चों की जेल पे भी और लेडीज जेल पे भी। तो ये पेंटिंग कैदियों की बनाई हुई है। वाह, क्या बात। आपको खुद ही बड़ी खुशगवार हैरत होती होगी कि नहीं उनके अंदर का एक आर्टिस्ट जब निकल के हमारा दिल मुतमईन होता है कि हम अपनी जो जॉब भी सही कर रहे हैं और कोई कैदी काम सीख के भी जा रहे हैं, और फिर ये एक ज़रिया है कैथारसिस निकालने का। बिल्कुल सही बात है। तो वो जो उनके जहन में है, जो उनके दिल में है, वो कम से कम इस पर कैनवस पर वो उसके रंग बखेर दें। और बस आखिर में क्या आपकी सजेशंस हैं? आपने यहाँ पे ड्यूटीज करते हुए क्या देखा कि क्या और किया जाना चाहिए, क्या और बेहतर किया जा सकता है? अगेन स्पेसिफिकली जब हम बहुत कुछ बेहतर किया जा सकता है। सबसे पहले तो ये कि हमारा जो स्टाफ है वो पहले से जो चला आ रहा है वो लो एजुकेटेड स्टाफ। यहाँ पर ये डिपार्टमेंट जो हमारा है इसको बहुत हाई लेवल की ज़रूरत है, जो पढ़े लिखे लोग आए यहाँ पर और वो इनको ट्रेंड करें। ख़ास तौर पर नफ्सियात, माहिर नफ्सियात वगैरह टाइप के, तो वो उस तरह आने चाहिए, टीचर्स होने चाहिए। सबसे पहले तो लिबास दुरुस्त किया जाता है यहाँ पर। सही। इसलिए ताकि जितने भी हमारे पास स्टाफ होते हैं वो सबसे पहले अपना हुलिया सही करें। टर्न आउट अच्छा होगा तो इम्प्रेशन अच्छा पड़ता है। और मुझे बड़ी अच्छी बात लगी कि जो बाहर जो आपकी हैंड वॉशिंग फैसिलिटी है, वो आपने बताया कि कोविड से पहले यानी प्रोटोकॉल ये है कि आप हाथ धोइए और उसके बाद अंदर आएँ। अंदर आने के बाद फिर यहाँ पे बाकायदा एक आईना नस्ब है जिस पे लिखा हुआ है लिबास दुरुस्त कीजिए। तो एक पॉजिटिविटी के साथ आहिस्ता आहिस्ता आप अंदर दाखिल हो। एक यहाँ पे नॉर्मली
ملاقات کروائی جاتی ہے؟ کی جاتی ہے صبح 10 بجے سے 1:30 بجے تک وومن کا ہوتا ہے، اس کے بعد جمنائل کا ہوتا ہے، ہمارے پاس جو ہوتے ہیں وہ 1:30 بجے سے 5 بجے تک ان کی ملاقات ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ کیسے مناظر دیکھنے کو ملتے ہیں عام طور پہ؟ بڑے بہت ہی جو ہے غمگین مناظر بھی ہم دیکھتے ہیں، کوئی ماں ایسی ہوتی ہے جو اپنے بچوں کو باہر سے دیکھ کے رو رہی ہوتی ہیں، اور کچھ ایسے ہوتے ہیں مسئلے جو ہم بھی رو رہے ہوتے ہیں، کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے، ہو جاتے ہیں۔ انسانیت ایک عجیب نہج پہ ہمیں نظر آتی ہے یہاں جیل میں، تو ابھی ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کیا ہے یہاں پہ سلسلہ۔ آئیے۔ السلام علیکم جی، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ اچھا، تو یہ میرا یہ خیال تھا کہ ملاقات یہ آمنے سامنے ہوتی ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ یہ ایک باقاعدہ، آپ دیکھیے ذرا، زندگی ایک ایسے موڑ پہ لے آتی ہے جہاں اپنے پیاروں سے جو بہت ہی قریب ہیں آپ کے، ان سے بھی ملنے کے لیے آپ کو یہ سلاخیں، اور پھر اس کی دوسری جانب ایک اور طے ہے لوہے کی سلاخوں کی، وہاں سے ملاقات سے بات ہی کر سکتے ہیں، یعنی آپ اس طرح سے نہ محسوس کر سکتے ہیں ایک دوسرے کو۔ بالکل، یہ ایک دوسرے سے بات کر سکتی ہیں، دیکھ سکتی ہیں، اور ابھی یہ ہمارا سسٹم جو ہے وہ چینج ہونے والا ہے، ابھی یہ ٹیلی فون سسٹم یہاں سے ہو جائے گا، اور شیشہ لگے گا، تاکہ یہ جو ہے نا بالکل آسانی سے یہ جو ہے ملاقات کر تو اور سکیں۔ اچھا ہو جائے گا، اس کا مطلب ہے کہ کم سے کم آپ آمنے سامنے دیکھ ضرور سکیں ایک دوسرے کو۔ مگر اگین یہی بات جو ہم بار بار اپنے دیکھنے والوں سے کہہ رہے ہیں کہ یہاں آنے کا اور پروگرام کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم ذرا دھیرج رکھیں زندگی میں، تھوڑا تحمل، تھوڑا برداشت، کوئی بھی کام کرنے سے پہلے، کسی بھی عمل سے پہلے سوچ ضرور لیں کہ اس کا انجام کیا ہو سکتا ہے، آپ کو کہاں لے کر آ سکتا ہے وہ، اور پھر خدا نخواستہ کس طرح کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے کہ آپ اپنے پیاروں سے ملنے کو بھی اس طرح سے ترسیں کہ یہاں دو آہنی دیواریں حائل ہو جائیں آپ کے اپنے پیاروں کے بیچ، آپ کے اپنے بچوں کے بیچ، ان لوگوں کے بیچ جن کے ساتھ آپ زندگی نارمل گزار رہے ہیں۔ خواتین و حضرات، بڑا عجیب سا احساس ہے، ہم باقاعدہ طور پر جیل کی باؤنڈریز میں، یعنی جیل کے احاطے کے اندر موجود ہیں۔ حمیرہ قیوم صاحبہ جو کہ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ ہیں ہمارے ساتھ ہیں، ہمیں بریف بھی کر رہی ہیں، بتا بھی رہی ہیں، لیکن جو پہلا احساس ہے وہ تھوڑا خوشگوار ہوا، اور وہ یہ دیکھ کر کہ یہاں پہ ایک باقاعدہ پلے گراؤنڈ ہے، اس میں بطخیں موجود ہیں، کچھ چھوٹا سا تالاب ہے، تو یہ پہلا امیج کمپیریٹیولی جو جیل کا ایک خوفناک اور اس سے تھوڑا مختلف ہے۔ یہ جیل کا اس لیے یہاں رکھا گیا ہے کہ جو بھی ہمارے پاس پرزنر آتی ہیں وہ یہ دیکھ کر نہ محسوس کریں کہ یہ جیل ہے، وہ یہ محسوس کریں کہ وہ کسی جگہ پہ آئی ہیں، کوئی چیز سیکھنے کے لیے آئی ہیں، اپنی سزا کے طور پہ نہیں، جو انہوں نے کیا ہے وہ تو ان کا اپنا عمل ہے، لیکن ہمارا جیل اتھارٹی کا اور یہ ہے کہ ان کو اچھی انوائرمنٹ دی جائے۔ اور دارالاصلاح لکھا ہوا ہے سامنے، بڑی خوشی کی بات ہے۔ ابھی میں آپ سے آف کیمرہ بھی پوچھ رہا تھا کہ وہ کس نوعیت کے جرائم ہوتے ہیں جن میں خواتین، بیکاز ہم نارملی یہ کنسیڈر کرتے ہیں کہ خواتین کو بہت زیادہ ہینیس کرائم نہیں کرتی ہوں گی یہاں پہ پاکستان کے اندر، لیکن یہاں پہ جو خواتین لائی جاتی ہیں نوعیت کیا ہوتی ہے ان کے جرائم کے عام طور پہ؟ سب سے زیادہ تو ہمارے پاس مرڈر جو ہے وہ ہینیس کرائم میں مرڈر میں ہے۔ اوکے جی، اس کے علاوہ کڈنیپنگ میں بھی ہیں، 69B 69C میں بھی ہیں، چوری کے کیسز میں بھی ہمارے پاس موجود ہیں۔ سو کم و بیش وہی جرائم جو کہ مرد کمٹ کرتے ہیں، وہی مرد کمٹ کرتے ہیں، ریشو کم ہے، خواتین کا ریشو کم ہے۔